दोस्तों, दिन भर एक ही पार्टी का गुणगान गाने वाली गोदी मीडिया और देश की सत्ताधीन पार्टी के रास्ते कहीं अलग तो नहीं हो गए हैं। कहीं गोदी मीडिया को सत्ताधीन भाजपा ने बीच मझधार में छोड़ तो नहीं दिया है। इन तक खबरें पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है, ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि बीजेपी अब वो कर रही है जिसके खिलाफ गोदी मीडिया लंबे समय से प्रचार प्रसार कर रहा है, खबरें चला रहा है। यानी गोदी मीडिया मुस्लिमों के खिलाफ कार्यक्रम कर रहा है और हमारे देश की सत्ताधीन पार्टी बीजेपी मुस्लिम मित्र योजना चला रही है, मुस्लिम मोदी मित्र योजना। ये बात आपको अजूबा जरूर लग सकती है, लेकिन सच है। राजस्थान में चुनाव से पहले, विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी ने उस योजना पर काम शुरू कर दिया है जिस पर विश्वास कर पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मामलीचरों की मामलीचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है, क्योंकि ये आपका भाई हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि आप लोग हर ख़बर आप लोगों तक पहुंच सके और आप लोग जानकारी रख सके। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये हमारे देश से ही जुड़ी ये ख़बर है। हम पहले से ही कहते हुए आए कि ये लोग जो गोदी मीडिया को जो काम दिए हुए है कि सिर्फ मुसलमानों को और इस्लाम के अलावा तुम्हारा कोई काम नहीं है दूसरा, जितना हो सके इस्लाम को और मुसलमानों को नीचे दिखाना, मुसलमानों को तकलीफ़ देना, मुसलमानों को अजियतें देना, मुसलमानों को बदनाम करना और इस्लाम के मामले में मुसलमानों के दिलों को हमेशा दुखाना, ये सरकार जो है सो ये लोगों को इस्तेमाल करी। भला पैसा दी, क्या दी, कई को दी, कितने दी, उससे कोई लेना देना नहीं। लेकिन हम बोलते हुए आए, ये लोग इनको बीच गोगार पे छोड़ेंगे, बीच रास्ते पे छोड़ के भागेंगे ये लोग। हम पहले से बोलते हुए आए थे आप लोगों को, आज वही होने जा रहा है। अभी ये लोग सरकार क्या कर रही, राजस्थान में इलेक्शन होने वाला है, वहाँ के मुसलमानों को जो है सो अपनी तरफ करने के लिए मुस्लिम मोदी मित्र प्लानिंग चल रही है उनकी। यानी सरकार वहाँ की इतनी गिर चुकी है मुसलमानों के सामने, मुसलमानों को यानी बिल्कुल एक अपने दिल से लगा लिया है। मुसलमान के अलावा कोई नज़र ही नहीं आ रहे उनको। मुसलमानों की तारीफ़ कर रही, मुसलमानों की तायीद कर रही, मुसलमानों की सपोर्ट कर रही। सिर्फ ये दिखावा है वक्त के रहते हुए, क्योंकि जो वक्त का तकाजा है ये कि किसी तरीके से मुसलमानों को फिर एक मर्तबा बेवकूफ़ बनाया जाए। उसके बाद 5 साल की फुर्सत, इनको 1 महीना अगर जो झेलना पड़ा तो थोड़ा झेल लेंगे, थोड़ा खुश करना पड़ा तो खुश कर देंगे, कुछ देना भी पड़ा तो दे देंगे, बाद में इनके घरों की समझ निकाल लेंगे। इनकी ये सोच है, ये दिमाग है। लेकिन इसके लिए गोदी मीडिया को नहीं लिए लोग। अब गोदी मीडिया का एक ही काम है, सुबह से शाम तक सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलना, मुसलमानों के खिलाफ बोलना, मुसलमानों को बदनाम करना, मुसलमानों को तकलीफ़ें देना, सिर्फ इनका ये काम है। मुसलमान, इस्लाम, ये 2 चीज़ों के अलावा तीसरी कोई चीज़ गोदी मीडिया को नज़र नहीं आती। ये कौन कराते थे? ये सरकार खुद कराती थी। अब सरकार का झुकाव मुसलमानों की तरफ है, भला महीने के लिए सही, 2 महीने के लिए सही, लेकिन फिर वक्त तो धोखा दे दिया इनको। अब इन्हों बीच के हो गए, इधर के ना उधर के, बीच अधर के हो गए इन्हों। अब यानी ये बोल सकते गए रे गए, अब तो गए, वो भी पूरे से गए। अब इनके लिए एक ऐसा हो गया हुआ है मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी हंसी इनको बहुत छुपती भाई। अब क्या करेंगे, काम वैसे हो रहे तो हंसी तो होंगे ना भाई। मैं खामोश तो नहीं बढ़ता भाई,
میں ہنستے بولتے رہنے والا آدمی ہوں، ہنسمکھ آدمی ہوں. لوگوں کو ہنسانا، خوش رکھنا، خوش کرنا، خوش خبریں دینا، یہ میرا اپنا فرض سمجھتا ہوں میں. بہرحال میں تو بہت خوش ہوں بھائی، کیونکہ گودی میڈیا کا جو حال کر دے رہی سرکار، ارے رے رے رے، نہ ادھر کے نہ ادھر کے، بیچ ادھر کے ہو گئے. اب ہلا لیتے بڑھنا جھنجھنوں کو معلوم. اب ان لوگوں کے ہاتھ میں جھنجھنا دیتے نا، ہلا لیتے بڑھتے. اب اور کچھ بھی نہیں، اب دوسرا کام تو نہیں ہے. اور ان کو یہ بھی بول دیا گیا ہے اب زیادہ مت بولو مسلمانوں کے خلاف، کیونکہ سامنے الیکشن ہے، سامنے الیکشن ہے، اس لیے کچھ بولو مت. ان کو ایسے ہی خوش کرنے کا ہے. تو اس لیے اب یہ لوگ اب 2 دن میں دیکھیں گے آپ لوگ، مسلمانوں کا نام لینا بھی گوارا نہیں سمجھیں گے یہ لوگ. مسلمانوں کے خلاف تو بولنا دور کی بات ہے، نام لینا بھی گوارا نہیں سمجھیں گے. لیکن یہ چلے گا کب تک؟ صرف مہینہ 2 مہینے، کیونکہ الیکشن ختم ہونے تک. کیونکہ راجستھان میں ہونے والے، تو راجستھان میں پورا جھکاؤ مسلمانوں کی طرف آ گیا ہوا ہے. اب یہ متر پینے والے ان کے انفق جو ہے، اب اس کے اوپر ان لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ یہ مجبوری کا سودا ہے، لاچاری کا سودا ہے، بدماشی کا سودا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن ہم مسلمان جانتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں، ان کے ان چالوں میں نہیں پھنسیں گے، یہ ہم کو یقین ہے اور بھروسہ بھی ہے. کیونکہ ہمارا ایمان پختہ ہے الحمدللہ رب العالمین. ہم کبھی نہیں بھولیں گے جو اذیتیں یہ لوگ دیے ہیں، جو تکلیفیں ہم کو پہنچائے ہیں. یہ جب تک یہ لوگ کان پکڑ کے معافی نہیں مانگیں گے، ہاتھ جوڑ کے معافی نہیں مانگیں گے، جتنے جانے قربان ہوئے، یہ سارے چیزوں کا حساب ان کو دینا ہے. یہ ایسے ہی مسلمان معاف نہیں کرتے. ہاں، اس میں سے اگرچہ 1% ہو یا ½ % ہو، اگرچہ ان کے پیچھے بھاگے، وہ بات دوسری ہے. لیکن جو سچا مسلمان ہے، جس کا ایمان پختہ ہے، یہ معلوم ہے ان کو کہ انہوں کیا ہے، انہوں کیا چاہتے، ان کی حقیقت اور ان کی حیثیت کیا ہے. ان سارے چیزوں سے علم رکھتے اپنے لوگ، ان ساری چیزوں میں. اس لیے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، بہرحال اچھی نیوزوں پہ نیوزیں، اچھی خبروں پہ خبریں آ رہے، لیکن ہم ان کے جھانسے میں نہیں آنا. یہ آپ لوگوں کو بول دے رہا آپ کا بھائی، یہ نہیں بولنا کل کے دن ابو فیصل بھائی نے ہم کو نہیں بتایا تھا. کیونکہ زیادہ تر ہماری عوام میں سونے کی بہت عادت ہے. کیونکہ عادت ہے ہمارے لوگوں کو، آئین ٹائم پہ نیند لگ جاتی ہے، ان کو آئین ٹائم پہ سو جاتے بے ہوشی کے عالم میں، پتہ نہیں چلتا. جب آنکھ کھلی تک دنیا اجڑ جاتی، ان کی کائنات مٹ جاتی، ان کی حیثیت سب مٹ جاتی، ان کا وجود ختم ہو جاتا. یہ چیزوں کے مد نظر میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، غفلت مت برتو، ہوشیار رہو. یہ وقت ہے کہ تمہارے آنسوؤں کا بدلہ لینے کا. بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائی، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.